शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया का बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही मुजरब तरीन एक नक्शा आप दोस्तों की खिदमत में लेकर आया हूँ। महबूब के दिल में जगह बनाना। वो महबूब जो आपको छोड़ के चला गया हो, बीच रास्ते में छोड़ के चला गया हो, आपके साथ निकाह नहीं कर रहा, शादी नहीं कर रहा, आप उसे बड़े बड़े वादे कर लिए उसने, मैं यूं कर दूंगी तो मैं यूं कर दूंगा। तो ऐसे लोगों को वापस लाने के लिए दुनिया का जबरदस्त किस्म का नक्श लेकर हम, बंदा 7 समंदर पार भी होगा तो आपके पास वापस आने पे मजबूर हो जाएगा, हाथ भी जोड़ेगा, पाँव भी पकड़ेगा और आपकी हर जायज नाजायज हर बात मानेगा। ये इतना यानी कि जबरदस्त नक्श है। महबूब के दिल में ऐसी जगह बना लोगे कि वो कहेगा कि इसके सिवा कोई है ही नहीं बंदा। तो इतना जबरदस्त, इतना मुजर्रब, इतना कामिल तरीन भाई ये नक्शा है। जैसे ही आप करोगे इसके रिजल्ट्स मिलना शुरू हो जाएंगे। सबसे पहले इसकी इजाजत के लिए कमेंट सेक्शन में आप अपना नाम लिखोगे ताकि मैं आपको इसकी इजाजत दूं। इजाजत सिर्फ उन लोगों को मिलेगी जो इस नक्श को 10 फेसबुक ग्रुप्स में शेयर करेगा और 10 व्हाट्सएप ग्रुप्स में शेयर करेगा, तभी मैं उसको इजाजत दूंगी। 10 लोगों तक शेयर करेगा तभी मैं इसको आपको जो है इजाजत दूंगा इसका, ठीक है, इस नक्श की। दूसरी बात ये कि अगर आपने ये काम मुझसे करवाना मैं भी करके दे सकता हूँ, लेकिन फजूल टाइम वेस्ट बंदा मेरे व्हाट्सएप पर ना। ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है 0312 676 2371। दूसरा नंबर है 0303 74 66 116। फजूल टाइम वेस्ट बंदा मेरे व्हाट्सएप पर ना आए, मैं अभी भी बता रहा हूँ, ठीक हो गया। अब चलते हैं हम अपने नक्श की जानिब। नक्श की तरतीब अगर आपने गलत की, जिस तरकीब से मैं बता रहा हूं, अगर नक्श की तरतीब आपने गलत की तो समझ लेना भाई आपका नक्श गलत हो चुका है और इसका उल्टा असर आपके ऊपर होने वाला है। और उसका उतारत सिर्फ मुझे पता है, आपको नहीं पता। तो चलते हैं हम अपने प्रोसेस की जानिब। सबसे पहले हमने यहाँ पे छोटे वर्ड से तरतीब शुरू करनी होती है और आखिरी वर्ड तक उससे बड़ा फिर उससे बड़ा, ये तरतीब इसमें रखनी होती है, ठीक है। तो यहां पे हमने सबसे पहले देखना छोटा वर्ड कौन सा है। सबसे छोटा वर्ड मुझे यहां पर 4 नजर आ रहा है। 4 के बाद मुझे इसके बाद छोटा वर्ड मुझे यहां पे नजर आ रहा है 12। 12 के बाद 13। 13 के बाद 14। 14 के बाद 15। 15 के बाद 16 होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे 17 है, फिर 18 है, फिर 19 है और आखिर में 35 है। ये अब नक्श हो गया आपका कंप्लीट, ठीक है। नक्श कंप्लीट होने के बाद आपने क्या करना है, आपने अलहुब, फॉर एग्जांपल आप बीवी हो तो या लड़की हो तो सबसे पहले आपने अपना नाम, अपनी माँ का नाम, यानी लड़के को आपने ताबे करना है तो सबसे पहले आप अपना नाम, अपनी माँ का नाम अलाहुब लिख करके उस लड़के का नाम, उसकी माँ का नाम आपने ऐड कर देना है। अब ये हो गया नक्शा आपका कंप्लीट। अब आपने इसका इस्तेमाल कैसे करना है, इसका तरीकाकार क्या है। इसका इस्तेमाल ये है जनाब कि आपने एक तवीज को गले में बांधना है, दूसरे तवीज को वजन के नीचे रखना है, तीसरे तवीज को आपने उसके रास्ते में दफन कर दें या दरिया में डाल दें, चौथे तवीज को आपने कब्र में दफन करना है। अगर ये काम आप कर सकते हो तो ठीक है, नहीं तो मैं भी आपको ये काम करके दे सकता हूँ। लेकिन फजूल टाइम वेस्ट बंदा मेरे व्हाट्सएप पर ना है, काइंडली से मैं रिक्वेस्ट करता हूँ, फजूल टाइम वेस्ट बंदा मेरे व्हाट्सएप से हमेशा हमेशा के लिए दूर रहे तो अच्छा है, ठीक है ना। नहीं तो मैं फौरन ही उसे ब्लॉक करूंगा, ठीक है। फजूल टाइम वेस्ट बंदा व्हाट्सएप पर ना आए। और इजाज़त सिर्फ उन्हीं लोगों को मिलेगी जो इस वीडियो को 10 फेसबुक ग्रुप्स में, 10 व्हाट्सएप ग्रुप्स में और 10 लोगों तक शेयर करेगा, ठीक है। तो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को शेयर कर दें। थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज। और मेरे भाइयों, मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, इल्तिजा करता हूँ कि यार मैं आप बहनों के लिए, आप भाइयों के लिए इतने प्यारे प्यारे नक्श लेकर आता हूँ, इतने कमालात वाले, इतने तिलिस्म, इतने ताकतवर अमलियात लेकर आता हूँ, तिलिस्म लेकर आता हूँ कि यार मैं तो अपने भाइयों का, बहनों का फायदा कर रहा हूँ, लेकिन मेरे भाई, मेरी बहनें मेरा कोई फायदा नहीं कर रही। उसकी क्या रीजन है कि यार
دیکھیں میں اتنے اچھے اچھے عملیات بتاتا ہوں، کسی میری مظلوم بہن کا فائدہ ہو جائے، کسی میرے بھائی مظلوم کا فائدہ ہو جائے، کوئی ظلم کر رہا ہے، کوئی تشدد کر رہا ہے، کوئی اس کا حق تلفی کر رہا ہے، کوئی اس پر جو اس کے زمینوں پہ قبضہ کر رہا ہے۔ دیکھیں میں اتنے اچھے اچھے عملیات لے کر آتا ہوں، لیکن میں نے ایک چھوٹی سی التجا یہ کی ہے کہ میرا آستانہ بن رہا ہے، مدرسہ بن رہا ہے، وہ انڈر کنسٹرکشن پڑا ہے اور وہ بالکل بند پڑا ہے۔ وہاں پر جتنے بھی طالب علم قرآن پاک کی تعلیم حاصل کریں گے، حافظ بنیں گے، عالم بنیں گے، مفتی بنیں گے، 5 وقت کی نماز پڑھی جائے گی، ذکر اذکار کیا جائے گا، تو آپ سے جتنا ہو سکے، میں نے اپنا اکاؤنٹ نمبر بھی ڈسکرپشن میں دیا ہوا ہے، اور بھائیوں سے بہنوں سے التجا بھی کرتا ہوں، ریکویسٹ بھی کرتا ہوں، اپنے کوئی صدقات ہیں آپ کے کوئی زکوٰۃ وغیرہ آپ کی بنتی ہے تو کائنڈلی آپ اس صدقہ جاریہ کے پروگرام میں جو ہے حصہ ڈالیں، جس سے آپ کا مرنے کے بعد، میرا مرنے کے بعد ایک صدقہ جاریہ چلتا رہے، صدقہ جاریہ چلتا رہے، جس سے ہماری جو ہے دنیا بھی بن جائے گی اور ہماری آخرت بھی بن جائے گی۔ تو صرف کہنے کا مطلب ہے آپ سے جتنا بنتا ہے، جتنا حسب توفیق بنتا ہے، آپ دنیا کے کسی کونے میں میری آواز سن رہے ہیں تو آپ سے صرف ایک ہی التجا ہے، آپ سے جتنا جو کچھ بنتا ہے ایزی پیسہ جائز کیش کے ذریعے آپ جو ہے مجھے یہ جو ہے صدقہ زکوٰۃ اور خوشی سے جو دینا چاہے وہ اس میں اپنے خیر کار کے کام میں جو ہے حصہ ڈال سکتے ہیں، جو کہ مرنے کے بعد اصل وہ دکھائی دے گا کہ میں فلانا صدقہ ہوں، میں فلانی زکوٰۃ ہوں، میں فلانا عمل ہوں آپ کا نیک، جو آپ کے لیے میں روشنی بن کر آیا ہوں، نیک عمل بن کر آیا ہوں، نیک آپ کے لیے اجر و ثواب بن کر آیا ہوں، آپ کے لیے روشنی لے کر آیا ہوں۔ تو صرف آپ سے التجا ہے، کائنڈلی ڈسکرپشن میں اکاؤنٹ نمبر بھی موجود ہے، جس سے یہ ہے کہ جتنے بھی علماء، جتنے بھی بچے قرآن پاک پڑھیں گے اور جتنے بھی جو ہے نمازیں پڑھی جائیں گی، دین کا کام ہوگا، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی خوش ہو جائیں گے، اللہ بھی خوش ہو جائے گا۔ تو آپ سے التجا ہے، ریکویسٹ ہے کہ آپ نے اس پروگرام میں، اس خیر کار کام میں حصہ لازمی ڈالنا ہے۔ تو جس نے بھی یہ میری آواز سنی ہے، دنیا کے کسی کونے میں میری آواز سنی ہے کہ آپ نے بلال بھائی کو، اللہ کو رسوا نہیں کرنا۔ دیکھیں میں آپ کے لیے اتنے اچھے اچھے عملیات لے کر آتا ہوں، اتنے اچھے اچھے تعویذات لے کر آتا ہوں، اتنے اچھے اچھے طلسم لے کر آتا ہوں کہ میرے مظلوم بھائیوں کا فائدہ ہو جائے، میرے مظلوم بہنوں کا فائدہ ہو جائے، جس سے ان کی تکلیف دور ہو جائے، ان کے مسائل دور ہو جائیں، ان کی لائف میں خوشحالی آ جائے، ان کے لائف خوشگوار بن جائے۔ تو میرا صرف کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ سے جتنا بن سکتا ہے تو آپ نے اس میں حصہ لازمی ڈالنا ہے، جو کہ مرنے کے بعد اس میں نظر آئے گا۔ الحمدللہ۔